अस्सलाम वालेकुम। मीडिया टाइम के साथ मैं हूं मुजाहिद गादर। मेरे साथ मौजूद हूं RSC फाजिलपुर में और मेरे साथ मौजूद हैं SMO RSC फाजिलपुर डॉक्टर शुएब मलिक साहब। आज हमारी गुफ्तगू का टॉपिक ये है कि हॉस्पिटल में अद्वियात की कमी और मौसमी तब्दीली के बाद जो बीमारियां हो रही हैं उनका बचाव कैसे है। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? जी बहुत शुक्रिया जी। तबीयत से ठीक है आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। तो हमें बताइएगा कि आपने अपनी तालीम कहाँ से हासिल की? जी थैंक यू वेरी मच जी। शुरू में FSC से अगर शुरू करें तो FSC इधर ही जामपुर से, फिर आला तालीम के लिए बाहर रवाना हुए और 2015-16 में हाउस जॉब शेख ज़ैद रहीम खान से की है। उसके बाद फिर गवर्नमेंट सर्विसेज में 2017 में जो है वो इन हुआ हूँ मैं। और उसके बाद फिर BHU हज़रत वाला है हमारा, BHU सान वाला है, एज ए डिप्टी DHO डिस्ट्रिक्ट TB कोऑर्डिनेटर, डिस्ट्रिक्ट सर्विलेंस कोऑर्डिनेटर मैं रहा हूँ तकरीबन कुछ 1.5-2 साल। और उसके बाद मैं सुपर स्पेशलिटी जो है आगे फिर मेरी रेडियोलॉजी है, जिसमें डॉपलर अल्ट्रासाउंड हो गया, एनॉमली स्कैन, डॉपलर स्कैन, ये सारा जो है वो करके जो है वो फिर फर्दर मैं दोबारा गवर्नमेंट मतलब इसमें दोबारा इन हुआ और एज ए SMO 2023 में जो है 18 मिला। और अल्हम्दुलिल्लाह फिर इधर सीट वेकेंट हुई है फाजिलपुर में, RSC फाजिलपुर में एज ए इंचार्ज जो है 1 अप्रैल से ज्वाइन किया मैंने। अस्पताल में हमारी RSC जो हॉस्पिटल है OPD की कितनी तादाद है? RSC फाजिलपुर की बात की जाए तो एज ए इंचार्ज मैं खुद इसकी निगरानी कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी OPD पहले से बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है, पेशेंट का रश बहुत बढ़ गया है और अल्हम्दुलिल्लाह 300 प्लस जो है पर डे की OPD है हमारी। ठीक, इसके अलावा जो है एमरजेंसी और लेबर के पेशेंट्स वो अलहदा हैं हमारे पास। कितना अमला है RSC में आपके लिए? RSC फाजिलपुर में हमारा जो अमला है वो तकरीबन कोई 60 के लगभग है। उसमें मॉर्निंग शिफ्ट भी है, इवनिंग शिफ्ट भी है और नाइट शिफ्ट भी उसमें शामिल है। अच्छा डॉक्टर साहब, हमें ये बताया कि RSC में कौन कौन सी सहूलियात हैं, यहाँ पे कौन कौन से टेस्ट किए जाते हैं? अक्सर लोगों को पता नहीं होता कि कौन कौन सी यहाँ पे फैसिलिटी है, थोड़ा इस बारे में भी बताइएगा। जी बहुत अच्छा क्वेश्चन किया मुझे। RSC फाजिलपुर में सिंपल शुगर का हेपेटाइटिस B-C के सिंपल वाले टेस्ट और मलेरिया का टेस्ट हो गया, हीमोग्लोबिन का टेस्ट हो गया, जो हमारे पास गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जो हमें फैसिलिटीज़ दी हैं उनमें ये शामिल है। बतौर SMO आपको कितना अरसा हुआ और इसके अलावा आपने कहाँ कहाँ खिदमत सर अंजाम दी? SMO का मेरे हो गए मोर देन 6 मंथ हो गए अल्हम्दुलिल्लाह इधर ही RSC फाजिलपुर में। ठीक है। और अगस्त 2023 से मुझे BS 18 मतलब 18 मिला है और अल्हम्दुलिल्लाह अभी इधर ही सर्विसेज दे रहा हूँ मैं। और इसके अलावा BHU हज़रत वाला, साहन वाला, DHQ हॉस्पिटल, इधर जो है वो सर्विसेज दी हैं मैंने। माहाना यहाँ पे कितने ऑपरेट किए जाते हैं? मुझे सब ऑपरेट का तो इधर अलाउ नहीं है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से। हमारे पास नॉर्मल डिलीवरीज होती हैं यहाँ पे और नॉर्मल डिलीवरीज जो है वो 250 प्लस हैं पर मंथ की। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताएगा कि यहाँ की जो आवाम है RSC की, वो कहते हैं कि हमें यहाँ पे अद्वियात नहीं मिलती, यहाँ पे हमारे टेस्ट होते हैं, हमें अद्वियात बाहर से प्राइवेट लेनी पड़ती हैं, तो इसकी इस्लाहात कैसे करनी पड़ेगी, इसकी वजह क्या है? ये पहले काफ़ी अरसे से मसला चल रहा था, लेकिन अब हमारे वर्दी डिप्टी कमिश्नर साहब, हमारे CO साहब और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने काफ़ी इसके ऊपर जो है वो किया हुआ है। हमारी सेंट्रल जो है वो वहाँ से अब सप्लाई आना शुरू हो रही हैं और काफ़ी बहुत ज़्यादा हद तक जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये वाला अद्वियात वाला मसला हल हो चुका है। मौसमी तब्दीली के बायस बीमारियाँ हो रही हैं और बिलखसूस जो छोटे बच्चे हैं वो इफ़ेक्ट हो रहे हैं, इनसे बचाव के लिए क्या एहतियाती तदाबीर अपनाएं हम और कौन कौन सी बीमारियाँ हो रही हैं? अभी मौसम काफ़ी चेंज हो रहा है, हमारे जो है वो स्मोक भी थोड़ा स्टार्ट हो गई है हमारे डिस्ट्रिक्ट में और बच्चों के अंदर जो है वो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की बीमारियां जो है वो स्टार्ट हो गई हैं। उसके लिए मेडिसिन हमारे पास अवेलेबल हैं और इसके बचाव के लिए जो है वो हमारे कॉम्पिटेंट डॉक्टर साहबान भी मौजूद हैं, वो भी देख रहे हैं पेशेंट और हम भी कोशिश कर रहे हैं कि हमारा जो है वो पेशेंट डॉक्टर रिलेशनशिप जो है वो भी सही हो जाए और मेडिसिन भी हम उनको मैक्सिमम प्रोवाइड कर सकें। अच्छा डॉक्टर साहब, अक्सर लोगों का शिकवा होता है कि डॉक्टर साहबान या जो उनको अमला होता है उनका रवैया ठीक नहीं होता, जिसकी वजह से वो अक्सर जो लोग हैं
وہ ہاسپٹل سرکاری جو ہوتے ہیں ان کا رخ نہیں کرتے. اس بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اس بارے میں کافی جو ہے وہ ہمارا ہاسپٹل از ناٹ ون آف دیم، اور ہمارے ہاسپٹل کا جتنی بھی سٹاف ہے، عملہ ہے، الحمدللہ کافی حد تک جو ہے وہ اس کو ہم نے امپروو کیا ہے. رش کی وجہ سے تھوڑا بہت 5-10% اوپر نیچے اگر ہو جاتا ہے کوئی مسئلہ مسائل، تو اس کو بھی ہم اوور کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. غذائی قلت کے بچوں کے لیے کیا کوئی ہسپتال میں سہولت موجود ہے؟ جی مجھے صاحب، غذائی قلت کے جو بچے ہمارے پاس آتے ہیں ان کی ہم پراپر اسکریننگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ان کا وزن کیا جاتا ہے، ان کا موک ٹیسٹ ہوتا ہے وہ کیا جاتا ہے، اور جو ہمیں لگتا ہے، ہم ڈاکٹر صاحبان کو لگتا ہے کہ ہاں جی یہ کرائٹیریا کے اوپر پورا اتر رہا ہے کہ اس بچے کو غذائی قلت کا شکار ہے یہ، تو ہمارے پاس ادھر نذیر انکم سپورٹ پروگرام کے انڈر جو ہے وہ ایک پروگرام چل رہا ہے، بے نظیر سہولت پروگرام، اور آغوش پروگرام چل رہا ہے بچوں کی اسٹنٹنگ کے لیے، بچوں کی غذائی قلت کی کمی کو پورا کرنے کے لیے مختلف غذائی اجزاء دیے جاتے ہیں. بطور SMO RSC فاضل پور، آپ کہنے سے آپ نے کون سی تبدیلی کی ہے RSC میں؟ بطور SMO ادھر RSC آنے کے بعد جو ہے وہ ایک تو پنکچوالٹی ہو گئی ہے اسٹاف کی، ریگولر اسٹاف ہو گیا، کافی کام کرنے والے ہیں سارے، پہلے بھی کام کرتے تھے، اب مزید بہتری اس میں لائی گئی ہے. اور میں ایز اے ممبر آف مطلب ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، میں CO صاحب، ڈپٹی کمشنر صاحب، ہمارے جو ایڈمنسٹریٹر ہیں، ہم سارے اسی کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ کسی بھی پیشنٹ کو خالی نہ بھیجا جائے، میکسیمم ادویات دی جائیں جتنا ان کو بنتی ہیں. ایمرجنسی میں کیا کیا سہولیات؟ ایمرجنسی ہماری، اگر کوئی اس طرح کا کوئی پیشنٹ آتا ہے، RTA کا، کوئی روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ کا، یا کوئی سنیک بائٹ کا، یا کوئی ڈاگ بائٹ کا، یا اس کے علاوہ کوئی ارجنٹ کوئی ایمرجنسی لیبر ہے، اس میں ہمارے پاس وافر مقدار میں میڈیسن موجود ہیں. ٹھیک ہے، اور اینٹی سنیک وینم بھی موجود ہے، اینٹی ریبیز بھی ہمارے پاس موجود ہے. اس کے علاوہ جو انتہائی ضروری ادویات ہیں وہ بھی ہمارے پاس موجود ہیں. RSC کو THQ میں اپ گریڈ تو کیا گیا، لیکن عملی طور پر نظر نہیں آ رہی، کہاں تک پہنچا ہے یہ معاملہ؟ جی اس کے اوپر ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحب اور ہمارے رسپیکٹڈ MPA صاحب جو ہے وہ اس کے اوپر کافی زور لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ آپ چند دنوں میں انشاءاللہ دیکھیں گے اس کا فنڈ ریلیز ہو جائے گا، اور انشاءاللہ اس کے اوپر کام سٹارٹ ہو جائے گا. حال ہی میں DC صاحب نے یہاں پہ RSC کا وزٹ کیا، تو ان کے آنے کے بعد کوئی تبدیلی، انہوں نے کیا کوئی ڈسکشن کی؟ جی ہمارے جو رسپیکٹڈ ڈپٹی کمشنر صاحب نے وزٹ کیا، اس کے اوپر جو ہے وہ 2-4 چیزیں کے اوپر انہوں نے مزید زور دیا. صفائی ستھرائی کے اوپر، کلینلینس کے اوپر ہم نے اس کے اوپر قابو پا لیا کافی حد تک، اور ادویات بھی ہمارے پاس موجود ہیں، اور ان کی زیر نگرانی ہمارا ہاسپٹل الحمدللہ ون آف دا ٹاپ جو ہے وہ RSC بنا ہوا ہے. اللہ کا شکر. لاسٹ میں مجھے بتائیے گا کہ ہسپتال RSC کے لیے کون سی اصلاحات کی ضرورت ہے؟ RSC کی ہم انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کی ریویمپنگ ہو جائے، ٹھیک، اور اس کا انشاءاللہ RSC سے THQ لیول ہو جائے، تو اس کے اندر جو ہے وہ ہمارے پاس اور ویکنسیاں بھی آئیں گی، اور ہمارے پاس کنسلٹینٹس آئیں گے، ادھر آپریشن انشاءاللہ شروع ہو جائیں گے جو ہی انشاءاللہ THQ بنا. جی دوستو، یہ تھے ہمارے ڈاکٹر شعیب الرحمان کلیا صاحب، جن کی آپ نے خوبصورت گفتگو سنی. مزید ہماری ویڈیوز کے لیے ہمارے پیج کو فالو کر دیں، ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر کر دیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.